सोचने वाले, ये बेचारे सीधे साधे भोले भाले मुसलमान इन फितनों से कैसे बचे? तो हजरात उसका एक तरीका ये भी है कि आप लोग मसलके आला हजरत को मजबूती से पकड़ो। जरा बोलो जोर से। जितने उलमा मसलके आला हजरत के छत्र छाया तले काम कर रहे हैं उनके से जुड़ जाओ, मसलके आला हजरत से ऐसे जुड़ जाओ कि आपको कोई अलग करना चाहे तो आपकी गर्दन उतर जाए, आपके हाथ उतर जाए, आपके पैर आपसे जुदा हो जाए, मगर आपके हाथ से मसलके आला हजरत ना छूटने पाए। हजरत फायदा क्या होगा? जो मसलके आला हजरत से जुड़ जाता है वो गुनहगार तो हो सकता है, बदकार तो हो सकता है, शियाकार तो हो सकता है, मगर मसलके आला हजरत से जुड़ने वाला कभी रावजी नहीं होगा, कभी नाज़बी नहीं होगा, कभी वहाबी नहीं होगा, कभी बदअकीदा नहीं होगा। एक बात बताऊं मैं, एक बहुत बड़े बुजुर्ग हैं हजरत मौलाना सुल्तान नक्शबंदी, बहुत बड़े वली, बहुत बड़े आलिम व फाजिल। इतने बड़े वली थे वो कि कभी कभी जद्दा के साहिल पर एक कदम रखते तो दूसरा कदम उठाकर वो बम्बई के साहिल पर रख देते थे। एक ही कदम में जद्दा से कहाँ आ जाते थे? बोलो ना, बम्बई। कई कदम पे? दूसरे कदम पर। नाम क्या था उनका? मौलाना सुल्तान नक्शबंदी। अल्लाह ने इतना इख्तियार दिया था, अल्लाह ने इतना साहिब तशर्रुफ बनाया था, इतने बड़े वाली थे। समझो आप, आला हजरत अजीमुल बरकत रदी अल्लाह ताला उनसे मिलने के लिए बरेली से बम्बई गए। क्या खूब है, वाह वाह वाह। कोई राब्ता नहीं है टेलीफोनिक, टेलीफोन था ही नहीं, कोई तार से राब्ता नहीं है, बस निकले। आला हजरत के साथ बुरहाने मिल्लत भी थे। इधर बरेली से आला हजरत मौलाना सुल्तान नक्शबंदी से मिलने के लिए बम्बई के लिए रवाना हुए हैं। उधर बम्बई में मौलाना सुल्तान नक्शबंदी को पता चल गया कि मुझसे मिलने के लिए आला हजरत आ रहे हैं। बोलिए सुभान अल्लाह, जरा जोर से बोलिए। अल्लाह वालों का पावर देखिए, अल्लाह वालों का तसर्रुफ और इख्तियार देखिए। वहाँ पता चल गया, खादिम से मौलाना सुल्तान ने कहा, सुनते हो जी, मुझसे मुलाकात के लिए बरेली से बड़े हजरत आ रहे हैं, बड़े मौलाना आ रहे हैं, उनके इस्तकबाल में लग जाओ, इस्तकबाल की तैयारियों में लग जाओ। उस दौर में अपने हिसाब से वहाँ इस्तकबाल हो रहा है कि बरेली से बड़े मौलाना आ रहे हैं। आला हजरत पहुँचे, सलाम हुआ, मुसाफा हुआ, बैठे। बुरहाने मिल्लत फरमाते हैं कि दोनों बुजुर्गों में तकरीबन 3 घंटे बातें होती रहीं। बोलो सुभान अल्लाह। कई घंटे बातें होती रहीं? 3 घंटे। मौलाना बुरहाने मिल्लत फरमाते हैं कि मैं उर्दू जानता था, मैं अरबी जानता था, मैं फारसी जानता था, मगर दोनों बुजुर्गों में जो 3 घंटे बातें होती रही, मैं समझ ही नहीं सका पास में बैठकर कि दोनों बुजुर्ग आखिर किस जबान में गुफ्तगू कर रहे हैं। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जबाने यारे मन तुर्की, वो मन तुर्की नमी दानम, अल्लाह अकबर कबीरा। दो बुजुर्ग गुफ्तगू कर रहे हैं, मौलाना सुल्तान नक्शबंदी और आला हजरत। 3 घंटे तक बातें होती रही, गुफ्तगू होती रही, खिलो काल का सिलसिला दराज हुआ, मगर बगल में बैठे बुरहाने मिल्लत समझ नहीं पा रहे हैं कि किस जबान में गुफ्तगू हो रही है, किस भाषा में बात हो कर रहे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा। बुरहाने मिल्लत फरमाते 3 घंटे के बाद आला हजरत उठे, मौलाना सुल्तान नक्शबंदी से इजाज़त ली और रुखसत हुए।
جب وہ رخصت ہوئے تو میں بھی رخصت ہوا، لیکن ابھی رخصت ہوا ہی تھا کہ میرے خیال میں آیا کہ مولانا سلطان نقشبندی کا مقام کیا ہے، اللہ اللہ، مرتبہ کیا ہے، اللہ اکبر، کہ ان سے ملنے بریلی کے اعلیٰ حضرت آ رہے ہیں تو یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے۔ جیسے ہی یہ خیال آیا، برہان ملت فرماتے ہیں میں پلٹا تیزی میں اور مولانا سلطان نقشبندی کے حضور پہنچا، سلام کر کے عرض کرنے لگا حضرات کوئی چھوٹی سی نصیحت کر دیجیے، کوئی چھوٹی سی نصیحت کر دیجئے کہ مجھ کو اس دنیا میں بھی فائدہ دے اور آخرت میں بھی فائدہ دے۔ مولانا سلطان نقشبندی نے کہا کر دوں؟ کہا جی حضور کر دیجئے۔ کہا سنو، وہ جو آگے آگے اعلیٰ حضرت جا رہے ہیں، بڑے مولانا جا رہے ہیں، تم ان کے پیچھے پیچھے چلتے رہو، جنت میں پہنچ جاؤ گے۔ حضرات مسلک اعلیٰ حضرت میں سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آج کے ٹائم فتنوں سے بچنے کا، آفات و بلیات سے بچنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے مسلک اعلیٰ حضرت۔ آپ ان علماء سے جڑ جاؤ، ان مشائخ سے جڑ جاؤ، ان ائمہ سے جڑ جاؤ جو مسلک اعلیٰ حضرت والے ہیں، ان سے جڑ جاؤ گے، ہر طرح کے فتنوں سے بچ جاؤ گے، آپ کا عقیدہ محفوظ ہو جائے گا، آپ کا نظریہ محفوظ ہو جائے گا۔ آپ اعلیٰ حضرت کے پیچھے پیچھے چلو، پتہ کیسے چلے گا اعلیٰ حضرت کا طریقہ کیا ہے؟ تو دیکھو کہ حجت الاسلام کا طریقہ کیا ہے۔ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ حجت الاسلام کا طریقہ کیا ہے؟ تو دیکھو کہ مفتی اعظم کا طریقہ کیا ہے۔ آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ مفتی اعظم کا طریقہ کیا ہے؟ تو دیکھو کہ تاج الشریعہ کا طریقہ کیا ہے۔ اور آپ بھی پتہ نہ چلے تو دیکھو کہ یہ تاج الشریعہ سے جڑنے والے، جڑے رہنے والے علماء کا طریقہ کیا ہے۔ کیا پیغام جا رہا ہے؟ واہ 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 واہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ علامہ رمضان حیدر فردوسی اور انڈیا اہل سنت والجماعت کانفرنس۔ اگر آپ مسلک اعلیٰ حضرت سے جڑے رہے تو سیدھے جنت پہنچ جائیے۔ کہاں پہنچ جائیے گا؟ زور سے بولیے، جنت پہنچ جائیے گا۔ اور جنت پہنچنے کی خواہش کس کو نہیں ہے؟ کیا ہم اور کیا آپ، کیا مولانا علی رضا اور کیا مولانا ناظر، کیا یہ علماء، کیا یہ شورا اور طلبہ، یہاں تو حال یہ ہے کہ جو نبیوں کا نبی ہے، جو رسولوں کا رسول ہے، جو پیغمبر اعظم ہے، جو رسول اعظم ہے، جو رسول اعظم ہے، جو مختار کائنات ہے، جو حبیب خدا ہے، جو جمال یوسف کنعان ہے، جو جلال بان سلیمان ہے، جو قرائے نازائے سنبلستان ہے، جو قرائے دیدائے نرگستان ہے، جو نظم گلستان ہے، جو وجہ وجود دو جہان ہے، جو سیاہ لامکان ہے، جو مالک کونہ مکان ہے، جو صاحب ہفت آسمان ہے، جو صاحب قرآن ہے، جو ختم الرسل ہے، جو مولائے کل ہے، جو دانائے سبل ہے، جو ہادی عالم ہے، جو رحمت عالم ہے، جو نور مجسم ہے، جو کائنات کا مالک و مختار ہے۔ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت اور انڈیا اہل سنت والجماعت کانفرنس، نعرہ تکبیر۔ جو کائنات کے مختار ہیں، جو جنت کے مالک ہیں، جو اللہ کے محبوب ہیں، دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں اللہم انی اسألک الجنہ، اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں۔ محبت سے بولیے، جب نبیوں کے نبی، رسولوں کے رسول، حبیب اے خدا دعا کر رہے ہیں اللہم انی اسألک الجنہ، اے اللہ میں تجھ سے جنت مانگ رہا ہوں، جنت کا سوال کر رہا ہوں، تو بتائیے ہم اور آپ کیا